बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, वही मसला जिस मसले में इस वक्त पूरी कौम जो है वो बड़ी तज़ब्ज़ुब का शिकार है कि TLP का क्या बनेगा, हालात कैसे सही होंगे, क्यों कारोबारी मामला, तालीमी मामला, दूसरे आमदोरफ्त के मामला सब तबाही की तरफ जा रहे हैं और ये मामला सुधर नहीं रहा। मुरीद के से लेके वज़ीराबाद बल्कि गुजरात तक इंटरनेट सर्विस भी बंद है, मोबाइल सर्विस भी बंद है। मामला जो हैं वो बड़े अजीब व गरीब हैं। हुकूमत ने फैसला किया है कि हम अपने रिट कायम करेंगे और हम किसी तरह की कोई भी जो है धमकी या धौंस जो है उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। माजी में जो मुज़ाकरात हुए उसका सिलसिला तो कुछ निकल नहीं सका उससे, क्योंकि शेख रशीद साहब और मजहबी अमूर के जो वफाकी वज़ीर नूरुल हक कादरी साहब, उनके जो मामला थे जो कुछ उन्होंने तय किया था उसमें सिर्फ एक बात रह गई थी, सफ़ीर वाली। लेकिन वो मामला भी अभी तक जो है मुनासिब तरीके से हल नहीं हो सका। और इमरान खान साहब ने जो कल काबीना की मीटिंग की और उसमें जो फैसले किए उसके मुताबिक यही था कि किसी किस्म की इन लोगों को रियायत नहीं दी जाएगी, क्योंकि ये लोग अब दहशत गर्दी पर उतर आए हैं। और ये मामला ख़राब हुआ था लाहौर में जब पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हुए थे। अच्छा, उसमें साबित तो ये हो गया था कि पुलिस वाले खुद घबरा के भागे और उनके ट्रक के नीचे है, लेकिन वजह जो थी उनकी हलाकत की वजह तो इनका एहतजाज ही बना था ना कि इन्होंने धरना दिया हुआ था, इनको मुंतशिर करना चाहते थे सब कुछ। अब सूरत हाल क्या है, फैसला क्या होगा, कहाँ तक पहुँचेगा और रिज़ल्ट क्या निकलेगा, कालाधन तंजीम के मामला कैसे हैं, गिरफ्तारियाँ क्या हो रही हैं, इन चीज़ों से आगाही के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी कीमती राय का इजहार भी करें और घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें। नाज़रीन, इस वक्त जो है काफ़िला उसका पड़ाव जो है वज़ीराबाद तक पहुंच चुका, बल्कि चुनाव के पुल पे वो उसे रोका गया है। फोर्सेस ने रोक लिया है। आगे जो है खंदकें खोदी गई थी ताकि उनके रुकावटें पैदा की जा सकें। कंटेनर भी सड़कों पे खड़े हैं मुख्तलिफ रास्तों पे, लेकिन उन खंदकों में इतला ये है कि पानी भी छोड़ दिया गया और करंट भी छोड़ दिया गया। इसके साथ ही बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियाँ भी शुरू हुई, इसलिए कि हुकूमत ने कहा है कि हम अपनी रिट कायम रखेंगे। गुज़श्ता रोज़ जो कौमी सलामती का इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत, उसमें मुक़तदरा क़ुव्वतें भी शामिल थीं, सारे इस्टेब्लिशमेंट के लोग भी मौजूद थे और आला सतह का इजलास था, लिहाजा उसमें बहुत से फ़ैसले हुए। लेकिन अंदरूनी कहानी जो है वो सामने आई है कि अंदरूनी कहानी ये है कि वहाँ इख्तलाफ मौजूद है तरीक़ेकार पे कि इन लोगों के साथ किस अंदाज़ में निपटना चाहिए था और किस अंदाज़ में निपटा जा रहा है। और यहाँ जो तशद्दुद का जो अंसर पाया जा रहा है, जो पुरतशद्दुद हो गई तहरीक, ऐसा नहीं होना चाहिए था। दो हिस्सों में सलामती कौंसिल के इजलास में भी जो दो राय आई, दो हिस्सों में लोग तकसीम होते हुए नजर आए। तो उसमें यही थी, एक था कि मुज़ाकरात के ज़रिए इनको तय किया जाए, इनको संभाला जाए और इनसे बातचीत को आगे बढ़ाकर मुशावरत से मसला हल कर लिया जाए। दूसरी जानिब था कि नहीं, इनके हुकूमती रीट को कायम रखना, हर सूरत में कानून की बालादस्ती को कायम रखना और यकीनन वो स्टेट की जिम्मेदारी है, लिहाजा इनसे सख्ती से निपटा जाए, वरना कोई भी पार्टी कुछ भी किसी भी मसले पे ही होगी। तो मैं हमेशा से ये कह रहा हूँ, बल्कि हफ्ता 10 दिन से कह रहा हूँ, जब से ये मसला चल रहा है, मैं ये कह रहा हूँ कि मजहबी मामलात पे जब भी कोई तहरीक चलती है तो वो बड़ी ख़तरनाक होती है। अगर हम पाकिस्तान की बैकग्राउंड देखें तो पाकिस्तान के मामला जो हैं वो 1950 में भी इस्लाम के नाम पे ही तहरीक चली थी। अयूब खान के दौर में भी मजहबी लड़ाई झगड़ा भी हुआ था, वहाँ भी उस वक्त भी मसले मसाइल हुए थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जब तहरीक चली उनके ख़िलाफ़, तो उसमें भी कौमी इत्तेहाद जो 9 सितारों का बना था तो निज़ाम मुस्तफ़ा का नाम था। हालांकि आज तक तो आया नहीं निज़ाम मुस्तफ़ा। पाकिस्तान जो बना था वो इस्लामी रियासत ज़रूर था, इस हवाले से कि यहाँ इस्लामी क़वानीन के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं होगी, बल्कि कायदे-ए-आज़म ने कहा था कि ये फ़लाही जमहूरी रियासत होगी जहाँ हर एक का हक़ होगा, यहाँ तक कि अक़लियतों को भी मुकम्मल हक़ होगा और मजहबी आज़ादी होगी, अपनी इबादत के लिए और तकरीर और तहरीर की भी आज़ादी होगी। लेकिन उसको आहिस्ता आहिस्ता जिस अंदाज में आमरीत ने ख़राब किया या हमारे दूसरे जो लोग थे जो बरसर-ए-इक़्तिदार हुक्मरानों ने उसको जो नई शक्ल दी, तो उसमें यही हुआ कि फिर जो खुल के जो बात सामने आई थी, फिर उसका मतलब यही हुआ कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। हालांकि तहरीक पाकिस्तान में तमाम मजहबी क़ुव्वतें, अक्सरियत यानी वो ख़िलाफ़ थी कायदे-ए-आज़म के, और मजलिस-ए-अहरार ने तो कायदे-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह को काफ़िर-ए-आज़म भी कहा था, नाउज़ुबिल्लाह। लेकिन इसके बावजूद जब पाकिस्तान बन गया तो तमाम मजहबी जमातों ने
اپنا قبضہ جما لیا، اس لیے کہ تحریک پاکستان کے دوران اصغر سودائی جو سیالکوٹ سے تعلق رکھتے تھے، انہوں نے ایک نظم لکھی تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ مسلم لیگ کا نعرہ یہ نہیں تھا، مسلم لیگ کا نعرہ یہ تھا مسلم ہو تو مسلم لیگ میں آؤ، یہ نعرہ تھا۔ لیکن وہ جو پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اس حوالے سے ہم مختلف ادوار میں بلیک میل ہوئے۔ الحمدللہ ایمان ہم لوگوں کا سب کا کلمے پہ ہے، اسلام پہ ہے، اور ہم اس کے بغیر جی نہیں سکتے۔ اب اس وجہ توہین رسالت کی جو بات چل رہی ہے، جس حوالے سے وہ لوگ آئے ہوئے ہیں، تو اس میں بھی سب مسلمان ہیں، مارنے والے بھی، مرنے والے بھی، اور احتجاج کرنے والے بھی۔ لہٰذا ہمیں کہیں نہ کہیں رواداری کا، برداشت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، اس لیے کہ مملکت کو استحکام دینا ہے، مملکت کو انتشار نہیں پھیلانا ہے، یہاں خانہ جنگی نہیں ہونی چاہیے، نہ کرنے دیں گے ہم کسی کو۔ ہماری فورسز الحمدللہ ہم نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی لڑی ہے۔ اب یہ دہشت گرد اگر تنظیم بن گئی ہے TLP، تو پھر اس سے بھی نپٹا جائے گا، فورسز بھی نپٹیں گی، عوام بھی نپٹے گی، سب کچھ نپٹے گا، لیکن اس انداز میں نہیں ہو سکتا۔ ہاں کچھ وعدے ہوئے جو ان سے پورے نہیں ہوئے، ان کے گلے شکوے ہیں کہ بھئی یہ ایسا ہونا چاہیے تھا، وعدہ افاع ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہو سکا، لہٰذا ان کے گلے شکوے دور کرنے چاہیے۔ اب معاملات کیا ہیں؟ معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس میں نواز شریف صاحب کا پیغام آ گیا، جب ان کو پتہ لگ گیا قومی سلامتی کے اجلاس میں 2 رائے موجود ہیں، یعنی طریقہ کار پہ کہ ان سے کس طرح نپٹا جائے گا، کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے، تو اس میں نواز شریف کا ایک پیغام آ گیا کہ انتظار کرو اور دیکھو۔ یعنی اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ حمایت میں تو لبیک کی ہیں، تحریک لبیک کی، کیوں؟ توہین رسالت کے حوالے سے تو کوئی بھی شخص جو ہے، کوئی بھی مسلمان جو ہے اختلاف نہیں کر سکتا، لیکن اس وقت جو ہے وہ ان کے ساتھ بھی کوئی نہیں کھڑا، سب اپوزیشن جماعتیں بھی تماشا دیکھ رہی ہیں اور تماشائی بنی ہوئی ہیں، بلکہ وہ صرف مہنگائی کے خلاف جو ہے تحریک چلا رہی ہیں، اپنے جلسے کر رہی ہیں، اور مرکز ان کا بھی وہی ہے کہ ہم نے اسلام آباد پہنچنا ہے، ڈی چوک پہنچنا ہے، ہم نے اسلام آباد کو بند کرنا ہے، ہم نے حکومت کو چلتا کرنا ہے۔ تحریک لبیک بھی یہی کہہ رہی ہے کہ چونکہ ہمارے ساتھ وعدے نہیں نبھائے گئے، لہٰذا آپ دائیں بائیں ہو جائیں، آپ کو حکومت کرنے کا کوئی حق نہیں۔ لیکن اس ساری سچویشن میں جو سب سے زیادہ پھنس گئے ہیں وہ ہیں شیخ رشید صاحب وزیر داخلہ، اور دوسرا مذہبی امور کے وفاقی وزیر نور الحق قادری، کیونکہ ان لوگوں نے بہت سے وعدے کیے تھے اور اس میں صرف ایک بات رہ گئی تھی جو سفیر کے حوالے سے رہ گئی تھی، تو وہ معاملہ طے ہونا چاہیے نہیں۔ لیکن اس وقت جو صورتحال ہے اس میں تمام معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہو چکے ہیں، اپوزیشن جماعتیں تماشائی بنی ہوئی ہیں، اور حکومت اور تحریک لبیک کالعدم تنظیم جو آمنے سامنے ہے، اور اس میں تیسری طاقت جو ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کی، کہ اس کا طریقہ کار اور ہے اور حکومت کا طریقہ کار اور ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ اس وقت انا اور ضد کے مسائل ہیں، لیکن مملکت کی فلاح کے لیے، ریاست کے استحکام کے لیے ضروری ہے کہ انا اور ضد کو چھوڑ دیا جائے، دونوں جانب سے کوئی درمیانی راستہ نکالا جائے، اور درمیانی راستہ جب بھی نکل سکتا ہے جب مل بیٹھ کے بات کریں گے اور ایک دوسرے کا احترام کریں گے، ایک دوسرے پر اعتماد کریں گے۔ حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں اور حکومت نے یہ تہیہ کر رکھا ہے کہ انہیں آگے جانے نہیں دیں گے، جبکہ لبیک والے کہتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کالعدم تنظیم کے لوگوں کا، کہ ہماری گرفتاریاں ہو رہی ہیں بڑے پیمانے پر، ہزاروں لوگ ہمارے گرفتار ہو رہے ہیں، ان پہ مقدمات بن رہے ہیں، ان پہ دہشت گردی کے مقدمات بھی بن رہے ہیں، ان پہ 302 کے پرچے بھی بن رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن ہم سر پہ کفن باندھ کر نکلے ہیں ناموس رسالت کے لیے، لہٰذا ہم واپس نہیں جائیں گے۔ اب درمیانی راستہ کون نکالے گا، کیسے نکالے گا؟ آج وزیر اعظم نے ایک خصوصی میٹنگ بلائی ہے مذہبی اکابرین کی، تاکہ درمیانی راستہ کوئی نکالا جا سکے۔ اللہ کرے وہ راستہ نکل آئے اور یہ معاملات ٹھیک ہو جائیں، اور یہ اسلام آباد تک جانے کی باری نہ آئے، کیونکہ اس سے آگے جا کے گجرات، پھر اس کے بعد جیلم، وہاں پھر گھمسان کا جنگ پڑے گا، گھمسان کی رن پڑے گا، جس کو کہتے ہیں گھمسان کا رن ہوگا، تو ہمیں یہ وارن نہیں کھاتی، ہمیں یہ قابل قبول نہیں ہے ایسی صورتحال۔ لہذا سب کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ حالات اچھے نہیں ہیں، لیکن دعا کریں، ہم بھی دعا گو ہیں، آپ بھی دعا کریں کہ معاملات جو کسی نہ کسی طریقے سے سدھر جائیں۔ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ رہے۔ سلامت رہیں، اللہ نے کے بعد۔